बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नादरगम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के हामी सहाफ़ी और उनकी पूरी सोशल मीडिया टीम ये बयानिया बनाने में मसरूफ़ अमल थी कि जनाब नवाज शरीफ साहब जो है वो इस निज़ाम को प्यारे हो चुके हैं, वो लाडले हैं, तो लिहाजा उनकी वापसी हो रही है। लेकिन उनको ये नहीं पता था कि जो नवाज शरीफ साहब पंजाब छोड़कर गए थे, पंजाब वो नहीं रहा और अब ये कौम बिल्कुल तब्दील हो गई है। तो अब ये एक नया बम शल फटा है और नवाज शरीफ साहब की जो कश्ती है वहां डूब चुकी है जहां पर पानी कम था। तो कुछ बड़ी खबरें हैं, मैं आप लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। सबसे पहली खबर पर हमने बात करनी है कि एक नया बयानिया जो है उसको लॉन्च करने की तैयारियां हो चुकी हैं कि मुझे पाकिस्तान क्यों बुलाया। सबसे पहली खबर कि जनाब एक तो आर्मी चीफ जनरल आसिम मलिक साहब जो हैं उनका आज बड़ा पहला खड़ाक जो है वो सामने आया है। और अगर यूं कहूं कि आपके सीनों में अगर ठंड बढ़ गई है जो ये बयानियां बनाने में सियासतदान मसरूफ थे, तो जनरल आसिम मलिक साहब ने एक बहुत बड़ा खड़ाक किया है और वाकई एक तारीखी फैसला है। उस हवाले से अहम तीन तफसीलात आपके सामने रखूंगा। और फिर दूसरी जानेब इमरान खान साहब की डील की खबर इस वक्त अडयाला जेल से गर्दिश कर रही है और बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से उसकी तस्दीक हो गई है। ये मामला क्या है और फिर मुलाकात भी हुई है, उस मुलाकात के हवाले से भी मैंने आपके सामने एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर रखनी है। ये मुलाकात किसकी है? ये ताकतवरों की मुलाकात है, इमरान खान साहब के हवाले से, खान साहब के साथ ही है, उसकी भी तस्दीक होना बाकी है। वो भी आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस पर बात कर दी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक नया दौर शुरू हो गया है। इस हवाले से मुकम्मल डिटेल्स वमा हकाइक और वमा सबूत रखूंगा। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नादरकम सबसे पहले तो सनम जवेद साहिबा के हवाले से एक बड़ी खबर आई है कि कल तो कोयटा की अदालत ने खदीजा शाह साहिबा को रिहा करने का हुक्म जारी कर दिया और वो रिहा होकर घर भी चली जा चुकी हैं। और फिर दूसरी जानिब सनम जवेद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, उनके खिलाफ दरख्वास्त पर आज समाअत हुई। जस्टिस बाकिर अली नजफी लाहौर हाई कोर्ट के, इन्होंने जनाब जो है वो सनम जवेद के वालिद जावेद इकबाल की दरख्वास्त पर समाअत की है। अदालत ने दरख्वास्त पर समाअत थोड़ी देर तक मुलतवी कर दी और अदालत ने कहा कि आज जवाब ना आया तो मैं दरख्वास्त पर फैसला सुना दूंगा। ऑर्डर में लिखूंगा कि हुकूमत और उसके इदारे इख्तियारात का गलत और नाजायज इस्तेमाल कर रहे हैं। और मलिक सरवत एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब ने कहा कि सूबाई kabina की मीटिंग होने तक मोहलत दी जाए। और वकील दरख्वास्त गुजार नसीरुद्दीन ने कहा कि 2 दिसंबर को नजरबंदी हुई जो 2 जनवरी को खत्म हो जाएगी। और वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा कि सिस्टम को डीरेल होने से बचाया जाए। लगता है कि होम सेक्रेटरी सोए रहते हैं और अदालत ने जब चारों केसों में जमानतें ले ली हैं। अदालतों ने दरख्वास्त गुजार के वकील को दलाइल के लिए जो है वो तलब कर रखा है और डीसी लाहौर नजरसानी की दरख्वास्त पर फैसला करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म उनको दे रखा है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ ये अपनाया गया कि सनम जावेद के खिलाफ जलाओ घिराओ अस्करी टावर केस जो है मुज़ीर समाअत है और अदालत ने 3 केसेस में सनम जावेद की रिहाई की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया और 13 मई को सनम जावेद को नजरबंद किया गया था। तो ये सारी चीजें आपके सामने हैं। तो अगर आज जो है वो हुकूमत की जानिब से कोई ठोस जवाब ना दिया गया तो फिर आप समझ लीजिएगा कि सनम जवेद जो है वो भी अब बाहर आने जा रही हैं। और फिर राजा रियाज जो है जिनको कोई पहचानता नहीं था, जो जिनको बोलना तक नहीं आता और वो पाकिस्तान के अपोजिशन लीडर बन गए थे नाम नेहाद, जो कुछ आपने देखा था। तो जनाब वो राजा रियाज से उनकी असासों की तफसीलात सामने आ चुकी है। वो जरा आपके सामने मैं रख भी देता हूँ कि साबिक अपोजिशन लीडर राजा रियाज के कागजात नामजदगी हासिल कर लिया गए हैं। दस्तावेजात के मुताबिक अपोजिशन लीडर की एहतजाजात में 1 साल के दौरान 1 करोड़ 15 लाख जो है वो उसका इजाफा हो, यानी कि तकरीबन ये 1.25 करोड़ के करीब जो है वो 1 साल के अंदर उन्होंने अपने आसासे बढ़ाए हैं जिसमें वो हुकूमत के अंदर आए, यानी कि हुकूमत का हिस्सा ही थे, वो निजाम का हिस्सा बन गए थे। और माली साल 2023 में 44,92,000 टोटल इनकम टैक्स जो है उन्होंने जमा करवाए हैं। राजा रियाज 4,87,52,510 रुपए के असासों के मालिक हैं। और जनाब राजा रियाज के पास 205 किनाल ज़रई इराज़ी और एक पेपर मिल है। राजा रियाज की जो माली साल जो इनकम है 2023 की वो 1,50,80,158 रुपए है। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि पिछले 3 सालों में राजा रियाज ने यूरोप के 3 टूर किए और आखिरी टूर जो है वो 8 दिन का किया जिसका 17 लाख खर्चा हुआ। और राजा रियाज ने 2018 की सासों की 5 सालों में 3 करोड़ 71 लाख रुपए का इजाफा हुआ है। अब ये सारी चीजें जनाब आपके सामने है
کہ پرشانتے جو ہے اس کی تفصیلات بھی میں نے آپ کے سامنے رکھتی ہیں. لیکن جناب آپ نے دیکھا کہ پاکستان کی جو اس وقت سیاسی صورتحال ہے وہ غیر یقینی کی جانب بڑھ رہی ہے, اور جو صورتحال آج پیدا ہو گئی ہے یہ آج سے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھی تھی. 8 فروری کو الیکشن تو ہونا ہے, لیکن اس کو کوئی الیکشن ماننے کو تیار نہیں ہے, کیونکہ وہ الیکشن نہیں ہوگا, وہ پھر کچھ اور ہی ہو جائے گا. اور 8 فروری کو الیکشن ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے. اگر ہو بھی گئے تو پھر وہ کون سا الیکشن ہوگا کہ جس میں آپ نے ایک پولیٹیکل پارٹی جو ہے اس کو مکمل طور پر دیوار سے لگا دیا ہے. لیکن اس حد کے اندر جناب آپ کو بتانا ہی چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک نیا دور جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. اور یہ بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کا پہلا کھڑاک ہوا ہے جس نے نون لیگ کے دلوں کے اندر ٹھنڈ پیدا کر دی ہے. ٹھنڈ سے مراد وہ نہیں کہ وہ خوش ہو گئے ہیں, ٹھنڈ سے مراد یہ ہے کہ جو بیانیہ بنایا جا رہا تھا کہ ہم جو ہیں وہ وزیر اعظم پاکستان بن جائیں گے, ہمیں پلیٹ میں رکھ کے جو ہے وہ اس وقت وزیر اعظم کی کرسی مل رہی ہے, ہمیں تاج پوشی کر دی جائے گی, ہم بادشاہی نظام لائیں گے. اور آج کل جو شہباز شریف صاحب نے بیان دیا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمیں 5 سال کی قومی گورنمنٹ دی جائے جس کو پاکستان تحریک انصاف کو الگ کیا جائے. اور پھر آپ نے پریس کانفرنسز بھی کل 3 پریس کانفرنسز ہوئی, مریم نواز, شہباز شریف, مولانا فضل الرحمان اور پھر جہانگیر ترین کا بیان, یعنی کہ چاروں کو آپ ملا کر دیکھیں جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں کل انہوں نے عدلیہ پر حملہ آور ہونے کی کوشش کی کہ پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ تھا وہ غیر قانونی تھا, انہوں نے الیکشن کمیشن کے اوپر جو حملہ آور کر دیا. اور بھائی پشاور ہائی کورٹ کی اس وقت زیادہ وہ آئین اور قانون کے اوپر گرپ ہے یا پھر چیف الیکشن کمشنر, اس کو تو جناب پتہ نہیں ہوگا کہ قانون کسے کہتے ہیں, اس نے قانون پڑھا تک نہیں ہوگا. اور آپ کو پتہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ کس حد تک جا چکے ہیں. تو کل آپ نے دیکھا کہ عدلیہ پر حملہ آور ہونے کی کوشش کی, طاقتوروں کے خلاف کل پریس کانفرنسز ہوئیں. تو یہ اس وقت دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے بلے کا نشان جو ہے اس کو جناب ہٹا دیا جائے اور پاکستان تحریک انصاف ان کے مقابلے میں آ کر کھڑی نہ ہو جائے. یہ چاہتے ہیں کہ گدھا جو ہے وہ ریس کے اکیلا دوڑے, لیکن وہ گدھا پھر بھی انفارچونیٹ ان کے لیے وہ چوتھے نمبر پر آ رہا ہے اکیلا دوڑ کر بھی. تو جناب آپ کو بتانا ہی چاہتا ہوں کہ اس وقت جو آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کا کھڑاک ہوا ہے وہ آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں. ایک تو یہ تھا کہ نواز شریف صاحب جیسے آئے کہ وزیر اعظم کا پروٹوکول مل گیا, وہ وزیر اعظم بن جائیں گے. شہباز شریف صاحب کے حوالے سے, مریم نواز کے حوالے سے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب فلاں ہو جائے گا فلاں ہو جائے گا. تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اب نواز شریف صاحب جو ہے ان کی پریشانی میں اضافہ ہونے جا رہا ہے. ان کا ایم کیو ایم کے ساتھ اتحاد ہوا وہ بھی ٹوٹنے جا رہا ہے. جے یو آئی فے نے واضح پیغام دے دیا کہ کچھ لو اور کچھ دو, ہمارے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں. پنجاب کے اندر 10-15 سیٹیں مانگی جا رہی ہیں جے یو آئی فے کی جانب سے, اور پھر اگر وہ نہیں بنتا تو وہ جو ہے وہ وہاں سے ان کی پیٹ پہ چولہا کھونپا جا سکتا ہے. اور استقلال پاکستان پارٹی کے ساتھ نون لیگ جو ہے وہ چلنے کو تیار نہیں ہے, لیکن پیغام ان کو مل چکا کہ آپ نے پنجاب اور وفاق میں کاف لیگ اور استقلام پاکستان پارٹی کو ساتھ لے کر چلنا ہے, لیکن نون لیگ جو ہے سب کچھ کرنے کو تیار نہیں ہے. تو وہ یہ سمجھتے ہیں, یعنی کہ جناب صحافی شور مچا رہے ہیں جو نون لیگ کے حامی صحافی ہیں کہ نواز شریف صاحب کو مطلوبہ سہولت کاری نہیں مل رہی, وہ سہولت کاری کے میسر ہے. بار بار مطالبات ہو رہے ہیں کہ جناب 9 مئی کے اندر عمران خان کو سزا دے دیں, پھانسی دے دیں, الٹا لٹکا دیں. سہولت کار جو ہیں وہ اس کے پیچھے ہیں. یہاں تک جو ہے وہ بیانیہ بنانے کی پاکستان مسلم لیگ کی جانب سے جو ہے وہ کوشش ہو رہی ہے. تو آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اب معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک تو عمران خان صاحب جو ہے ان سے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں سے سیاسی مشاورت کی جیل میں اجازت دے دی ہے. آج یہ جو ہے وہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو ہے انہوں نے ریمارکس کیے, اور یہ معاملہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ پارٹی ٹکٹوں کی مشاورت کی اجازت دینے کی درخواست پر سماعت ہوئی, اور اس موقع پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل اور اڈیالہ جیل سپرنٹینڈنٹ نے عدالت میں پیش ہو کر درخواست کو قابل سماعت ہونے کی مخالفت کی, جس پر عدالت نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ سے آنے والے اضافی نوٹ آپ کے لیے کافی نہیں تھا, مجھ سے اپنے خلاف نوٹ لکھوانا چاہتے ہیں, اور مشاورت میں مخالفت سے غیر جانبداری پر سوال اٹھتا ہے. اور عدالت نے درخواست گزار بیرسٹر گوہر کو عمران خان سے مشاورت کی اجازت دیتے ہوئے درخواست نمٹا دی, اور حکم دیا کہ ڈیالہ جیل کی نگرانی میں سپرنٹینڈنٹ جو ہیں وہاں کے عمران خان کی ملاقات کروائی جائے. اور انتخابات کے لیے مشاورت جو ہے وہ ایک بنیادی حق ہے, اور انتخابات میں نگران حکومت کو غیر جانبدار ہونا چاہیے. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے جناب ریمارکس کیے کہ ایڈوکیٹ جنرل آفس نگران حکومت کی نمائندگی کرتے ہیں. اب یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں کہ ایک تو عمران خان کو یہ بڑا ریلیف ملا, اور پھر جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے انہوں نے سائفر کا کیس عمران خان کا روک دیا, وہاں سے ایک بہت بڑا دھچکا ملا. اور تیسرا آج یہ کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریمارکس کیے وہ یہ ہے کہ آج جو ڈی سی اسلام آباد ہیں جسٹس بابر ستار صاحب, انہوں نے کہا کہ اسلام آباد جو ڈی سی ہیں انہوں نے 3 MP کے تحت جو آرڈرز جاری کیے ہیں وہ غیر قانونی ہیں, ان کے پاس اختیار موجود نہیں تھا, تو لہٰذا نگران حکومت جو ہے وہ نیوٹرل نہیں ہے. تو یہاں پر یہ شور مچنا شروع ہو گیا کہ نواز شریف صاحب جو ان کو مطلوبہ صورت میسر نہیں ہو رہی, اور پھر غاردہ فاروقی صاحبہ جو آپ کو پتہ کہاں سے بولتی ہیں, وہ یہ بات کر رہی ہیں کہ عمران خان کو دوبارہ لانے کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں.
रिता फारूकी जैसे साहब भी अब ये बात करना शुरू कर दे कि इमरान खान को दोबारा लाने की अब जो है वो कोशिशें हो रही हैं, तो इट मीन्स कि देयर इज समथिंग रॉन्ग बिहाइंड द बॉटम। और फिर ये जो है वो ठंड डाल दी है जो ये बात कर रहे थे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले बात कर रहे थे कि जनाब इस्टेब्लिशमेंट का जो झुकाव है वो नून लीग की जानिब है, हवाओं का रुख उस तरफ है, कोई कहता है पीपल्स पार्टी की जानिब है, नून लीग वाले कह रहे हैं कि जनाब उनकी जानिब है। यानी कि ये सारे एक दूसरे के ऊपर जो है वो गंद डालने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन ये जो चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अवामी हुकूमत आएगी, यानी कि अवाम जिसको सिलेक्ट करेगी वही इस वक्त आएगी, क्योंकि अब उनकी जानिब से साफ साफ इनकार कर दिया गया है जो बड़े हैं कि जनाब हम आपकी सूरतकारी नहीं कर सकते, जितनी हमने करनी थी कर ली है। और आप जो है वो फिर भी गधा चौथे नंबर पर आ रहा है केला दौड़कर, तो हम क्या करें? आप एक अवाम के अंदर जलसा जाकर नहीं कर सकते, आपको अवाम के अंदर जाने से डर लगता है, तो हम क्या करें आपके लिए? तो ये सारी चीजें जनाब आपके सामने है। और फिर अब आज है कि इमरान खान साहब जो है उनसे डील की खबर है, और एक अहम भी मुलाकात हुई है। और मैंने आपको बताया था कि एक तो ये है कि जो सादिक सिंधानी साहब है उनकी जो आरिफ अलवी साहब है उनसे मुलाकात हुई, मैंने आपको खबर दी थी। और फिर आपको मैंने ये भी बताया था कि जनाब जो बुशरा बीबी साहिबा है उनकी एक अहम तरीन शख्सियत से मुलाकात हुई है, और उसके बाद बुशरा बीबी जो है वो 30 दिसंबर को इमरान खान साहब से मुलाकात करेंगी। और ये जो है वो लावा पक रहा है। अब ये नया बमशेल जो है फटा है, और इसकी तस्दीक और तरदीद जो है वो तो आनी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। और लतीफ खोसा साहब जो हैं वो बुशरा बीबी के इंतहाई करीबी, अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा भी हैं। जब वो इसके ऊपर गुफ्तगू कर दें तो आप समझ लीजिए कि जनाब कुछ ना कुछ तो फिर बैक एंड के ऊपर हो रहा है। आज सरदार लतीफ खोसा साहब जो है उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी की खास मुलाकातों का इल्म नहीं, तस्दीक या तरदीद नहीं कर सकता। यानी कि अगर वो मुलाकातें ना होती तो डेफिनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डंके की चोट के ऊपर जो है वो तरदीद करनी ही करनी थी। तो उन्होंने कहा कि ना मैं तस्दीक कर सकता हूँ ना तरदीद कर सकता हूँ। इट मीन्स के वो मुलाकात हुई है जो मैं आपको खबर दे रहा था। अब वो उस मुलाकात की तस्दीक हो गई है। और जंग अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक लतीफ खोसा ने मजीद कहा कि इमरान खान किसी नॉन स्टेट सेक्टर की मुदाखलत नहीं चाहते। ये वो किस तरफ इशारा कर रहे हैं। और अडयाला जेल के बाद गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हमारे उम्मीदवारों की कागजात नामजदगी जमा करवाने में रुकावटें डाली गई और अब उनकी जांच पड़ताल में रुकावटें डाली जा रही हैं, और ये इलेक्शन कमीशन पर धब्बा है, और निगरान हुकूमत क्या इस तरह के फ्रॉड इंतखाबात करवाएगी। और ये सारी चीजें जनाब आपके सामने हैं। और फिर जो इस वक्त बयानिया है वो भी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से यही है। और जावेद जो चौधरी हैं सहाफी हैं वो भी ये बात कर रहे हैं कि जो कुछ हो रहा है इससे इमरान खान की मकबूलियत में मजीद इजाफा हो रहा है, और उनको मकबूल करने के लिए सारा कुछ किया जा रहा है। तो ये अब तक इतना ख्याल किया, पाकिस्तान जिंदाबाद।